अस्सलाम वालेकुम जी व्यूवर्स, हम नारान में मौजूद हैं। रात लेट नाइट हम जो है यहाँ पे पहुँचे थे और मोबाइल की बैटरी वगैरह जो है ख़त्म हो गई थी। इस वजह से हम रात वाली फुटेजेस जो है वो नहीं बना सके। यहाँ से अब निकलने लगे हैं, पैकिंग कर ली है दोस्तों ने। तो अब नारान के जो गर्दनवा में जो खूबसूरत इलाके हैं, कुदरती हुस्न है, उसकी सैर करेंगे। तो हमारे साथ साथ रहिएगा, आपको भी हम सैर करवाते रहेंगे। गेस्ट हाउस में जो है रात हमने स्टे किया है। यहाँ पे हमारे मेज़बान थे सरदार वकास साहब, बहुत ही बाइखलाक इंसान है। होटल तो आपको यहाँ पे नारान में और भी बहुत से मिल सकते हैं, लेकिन इन जैसा इखलाक और ख़िदमत जो है वो आपको शायद ही कहीं पे मिले। तो सरदार साहब ये थोड़ा सा बता दें हमारे नए आने वाले दोस्तों के लिए, जो अगर नारान में विज़िट करें और आपके होटल में रात ठहरना चाहें तो आपका होटल का कैसे तलाश कर सकते हैं? मैं नारान मून रेस्टोरेंट के बिल्कुल बैक पे है, ट्विन गेस्ट हाउस। जी दोस्तों, जैसा कि ये आपने सुना कि मून रेस्टोरेंट जो है नारान में मेन पे, उसके बिल्कुल बैक पे जो है ट्विन्स गेस्ट हाउस जो है। यहाँ पे अपना मोबाइल नंबर भी बता दें सर। 0345-244-9866। जी थैंक यू सरदार। कौन सा दरिया है? मेरे ख्याल में दरिया एक नहर है जी, हम उसके किनारे खड़े हैं। बोटिंग भी करेंगे यहाँ पे और इससे दरिया एक नहर है जी। वाह, बोटिंग हो रही है लेकिन लगा हुआ। तो यार ये रिवर्स कैसे होगी? चप्पू चला चला के, हमें तो चप्पू चलाने नहीं आते। ये बेहतरीन पॉइंट है, तमाम दोस्त जो है यहाँ पे फ़ोटो सेशन भी कर रहे हैं और कुदरती नज़ारों से भी लुत्फ़अंदोज़ हो रहे हैं। हमें बनाते बनाते इसके अंदर ना गिर जाएं। जाम साहब इधर आ जाएं यार। हमारे जाम फ़ियाज़ साहब भी माहौल को इंजॉय कर रहे हैं। जाम साहब कैसा पॉइंट है यार? मुझे तो बहुत मज़ा आया यहाँ पे। बहुत मज़ा आ रहा है, अल्लाह पाक की कुदरत देख के बहुत मज़ा आ रहा है। यहाँ से तो जाने को दिल नहीं कर रहा। बोटिंग का क्या इरादा है, आप करेंगे बोटिंग? मुझे तो डर लग रहा है यार। नहीं यार, पानी का बहाव बहुत ज़्यादा है, रिस्क नहीं लेना चाहिए। मैं तो यही दोस्तों को मशवरा दूंगा। क्योंकि इसमें रिवर्स वाला कोई ऑप्शन नहीं है, इसमें कोई ब्रेक भी नहीं है और प्लास्टिक की है बोट यार, उसमें बैठ के चप्पू चला के। डेयर को लाइक करते हैं, हम डेयर करेंगे। एक लाइफ एक डेयर है, तो नारायण तक आना एक डेयर है भाई। जिस तरह के पहाड़ों से गुजर के आना पड़ता है, तो बोटिंग करेंगे, एंजॉय करें, लेकिन खुदकुशी ना करें यार। खुदकुशी वाली बात ही नहीं है भाई, ये तो जो है आराम से वक्त मुकर्रर, वो तो फिर उसको कोई टाल नहीं। नो डाउट इसमें कुछ। इंशाल्लाह बोटिंग करेंगे। चलें जी, देखते हैं, हिम्मत करने की कोशिश कर रहे हैं तमाम दोस्त। अगर सबका मूड बना बोटिंग का तो ज़रूर बोटिंग भी करेंगे। तो फिर दरिया के अंदर से आपको मनाज़र भी दिखाएंगे हम।
پہ جو ہے بوٹنگ کا پلان تو ہمارا تھا، لیکن یہ کیونکہ ہمیں رسکی لگ رہا تھا تو اس لیے پلان یہ تھوڑا سا چینج کر رہے ہیں. تو روز صاحب بتائیے گا کیا ایشو بنا ہے؟ کیونکہ الحمدللہ صبح ناشتہ کر کے ہم ہوٹل سے نکلے ہیں. اس وقت ہم بوٹنگ پوائنٹ پہ پہنچے ہوئے ہیں اور دریا کا بہاؤ بہت تیز ہے. کچھ دوست خواہشمند تھے بوٹنگ کے، لیکن جب ہم نے اس کی سچویشن دیکھی ریور کی تو ہم رسک نہیں لینا چاہتے، چونکہ ہمارا یہ تمام دوست ہمیں بہت پیارے ہیں، بالکل ہوتے ہیں. تو پلان ہم نے یہ کیا کہ ہم خانپور ڈیم پہ جا کر بوٹنگ سے لطف اندوز ہوں گے. بہت اچھی پکس بنائی ہیں، بڑا اچھا ویو ہے، چاروں طرف پہاڑ ہیں، بیچ میں دریا کر رہا ہے اور دوست سارے کے سارے ماشاءاللہ بڑا انجوائے کریں. موسم بہت اچھا ہے، زبردست، بہت کام ہے. تھینک یو. بالکل جی، یہاں پہ واقعی تمام دوست جو ہے نا انجوائے کر رہے ہیں، بڑا مزہ آ رہا ہے. نظارے جو ہے بہت خوبصورت ہیں. بوٹنگ کا جو پلان تھا وہ تھوڑا سا چینج ہوا اس لیے کیونکہ ایک تو دریا کا بہاؤ ہے جو وہ بہت زیادہ تیز ہے، اور اس کے علاوہ جو یہ ان کی کشتیاں ہیں وہ جسٹ پلاسٹک کی ہیں اور چپو کے ساتھ جو ہے وہ ان کو دریا کے رخ پہ جس طرف پانی کا رخ ہے، بہاؤ کا پانی کا بہاؤ ہے جس رخ پہ، اسی رخ پہ وہ خود بخود ہی چلتی جاتی ہے. تو ہم اس کو نہ ریورس کر سکتے ہیں، نہ اس میں کوئی ایسا بریک والا سسٹم ہے. تو اس وجہ سے یہی ابھی ہوا ہے کہ یار یہاں پہ بوٹنگ کرنا جو ہے نا بہت زیادہ رسکی ہو جائے گا. تو پھر بوٹنگ کا پلان جو ہے فی الحال چینج کر دیا ہے. اب نکلتے ہیں جی آگے نیکسٹ پوائنٹ پہ، نیکسٹ خوبصورت لوکیشن پہ. ہمارے ساتھ رہیے. ہماری گاڑی نے جی ہارن دینا شروع کر دیے ہیں، لیکن ہمارے اشرف مغل صاحب اور جام پیاز صاحب جو ہیں ابھی تک فوٹوؤں سے ان کا دل نہیں بھرا. مغل صاحب کیسا پوائنٹ تھا؟ زبردست، الحمدللہ زبردست سبحان اللہ جی. جام صاحب مزہ آیا؟ بہت مزہ آ رہا ہے ماشاءاللہ. زبردست جی، اب ہم زبردست. اسلام آباد کی طرف روانہ ہو رہے ہیں انشاءاللہ. راشد صاحب خانپور ڈیم کا بتا رہے ہیں جی، وہاں پہ ہے پلان بوٹنگ کرنے کا. تو انشاءاللہ دیکھتے ہیں جی دوستوں، تمام دوست انشاءاللہ موڈ کے مطابق تو ہم خانپور ڈیم میں بھی جائیں گے انشاءاللہ جی. انجوائے بھی کر رہے ہیں اور دوسرے وزٹ پر بھی جا رہے ہیں الحمدللہ. اوکے جی. سفر ہے وہ جاری ہے. اس وقت ہم یہاں پہ پہنچے ہیں، ایک بہت ہی خوبصورت ہمیں پوائنٹ ملا ہے
قدرتی آبشار بنی ہوئی ہے, قدرتی پانی جو ہے پہاڑوں سے نیچے آ رہا ہے. انتہائی خوبصورت مناظر ہیں. تمام دوست جو ہے یہاں پہ انجوائے کر رہے ہیں. ہمارے ساتھ رہے ہیں, ہم آپ کو مزید بھی اسی طرح کے خوبصورت نظارے جو ہے وہ دکھاتے ہیں. پاکستان کو انتہائی خوبصورت ماشاءاللہ سرسبز شاداب بنایا ہے. انتہائی خوبصورت نظارے, بڑا انجوائے کر رہے ہیں. بہت سے دوست جو ہیں وہ دیکھیں جی ابتدا تک پہنچے ہوئے ہیں, اوپر سے اوپر جانے کی کوشش کر رہے ہیں. ہم جی چوٹی پہ پہنچ چکے ہیں. ہمارے دوست رانا صابر صاحب بھی آگے ہیں. رانا صاحب کیا کہنا چاہیں گے دوستوں کے لیے؟ یہ کمال ہے بالکل جی, بہترین بہتر. اور تمام دوست جو ہیں یہ دیکھیں جی بڑا انجوائے کر رہے ہیں. خوبصورت دوست. اور یہاں تو ایک جام نہیں قابو آتا ہمارے ساتھ, ہمارے پاس تو دو جام ہیں. جان صاحب کیا حال ہے جی؟ آگے آ جائیں. کیسا فیل کر رہے ہیں آپ, کیا کہنا چاہیں گے دوستوں کو؟ مزہ آ رہا ہے سفر کا؟ زبردست. چودھری الیاس صاحب انجوائے کر رہے ہیں جی آپ؟ زبردست جی, تھینک یو جی. میاں دلشاد صاحب پہنچ گئے اسی چوٹی سے سنو مزاندہ میں. میرے پیارے شہر خانپور کی غیور عوام کو میری طرف سے السلام علیکم. ماشاءاللہ ہمارا ٹور بڑے لطف اندوز ہو رہے ہیں, لوگ انجوائے کر رہے ہیں, دوست بڑے خوش ہیں. ہوا تیز چل رہی ہے جی. میاں صاحب ہمیں پکڑ کے کھڑے ہو, گر نہ جائیں, کیونکہ یہاں سے گرے تو وہ بہت نیچے ہے جی. آپ کدھر ہیں یار؟ آپ کا جوڑی دار وہ آ گیا. کاشی کدھر گیا؟ کاشف امین ہمارا دل بھر, ہمارے ٹور کی رونق. بالا کوٹ. اس وقت میں بالا کوٹ والے پل پہ موجود ہوں. ناران سے واپسی کا سفر اسلام آباد کی طرف جو ہے وہ جاری ہے. بالا کوٹ میں اس وقت جو ہے کیا حال کرنا بھائی, لنچ کرنے کے لیے رکے ہیں. یہاں کے چپلی کباب جو ہیں وہ بہت زیادہ مشہور ہیں, تو دوستوں نے یہ مشورہ کیا ہے کہ یہاں کے چپلی کباب کھا کے تو پھر یہاں سے آگے روانہ ہوں گے.
میزبان سے اسلام آباد کا سفر تھا وہ کمپلیٹ ہوا. ہم اسلام آباد میں پہنچ چکے ہیں. اس وقت ہم اسلام آباد کے سب سے خوبصورت جو مقام ہے منال وہاں پہ موجود ہیں. تو دوست تھکے ہوئے بھی ہیں لیکن منال کی جو خوبصورتی ہے وہ دیکھ کے یکدم تر و تازہ بھی ہو گئے ہیں. تو ہم یہاں پہ خود بھی سیر کریں گے, یہاں کے مناظر سے لطف اندوز ہوں گے اور آپ کو بھی یہ تمام مناظر دکھائیں گے. منال گھومنے کا سلسلہ جو جاری ہے. ہمارے ساتھ ہمارے ٹرپ کے جو آرگنائزر ہمارے بڑے بھائی ہیں روش شفیق صاحب وہ موجود ہیں. روش صاحب بتائیے گا کہ یہاں پہ منال میں جو ہے دوستوں کے لیے کیا پلان ہے, کیا ریفریشمنٹ جو ہے مینیو میں شامل ہے؟ بسم اللہ الرحمن الرحیم. ڈاکٹر صاحب ایسا ہے کہ منال میں انشاءاللہ دوستوں کو ہم ڈنر کرائیں گے پریس کلب کی طرف سے, اور ہمارے دوست جو ہیں میاں شاہ نواز صاحب انہوں نے ہمیں چائے کی آفر کی ہے. ڈنر کے بعد ان کی طرف ٹھیک ہوگا اور تمام دوست یہاں پہ بس تقریباً اکٹھے ہو رہے ہیں. دیتے ہماری ضرورت ہیں. انشاءاللہ آدھا پونے گھنٹے میں ہم جلسہ جو حال میں پہنچ جائیں گے اور انشاءاللہ تمام دوستوں کو انٹرٹین کر رہے ہیں. جی بہترین, جی زبردست. جیسا کہ آپ نے سنا کہ یہاں پہ پریس کلب کے ساتھیوں کے لیے جو ہے خوبصورت نظارے جو ہے ان سے لطف اندوز ہونے کے ساتھ ساتھ بہترین VIP ڈنر کا بھی جو ہے ارینجمنٹ ہے. اس کے بعد جو ہے نا بہترین قسم کی چائے بھی جو ہے دوستوں کے اعزاز میں دی جائے گی. آج کا جو یہ پروگرام ہے اس کے میزبان ہیں میاں شاہ نواز قریشی ہاشمی صاحب جو پاکستان میڈیا ہاؤس کانپور کے چیئرمین ہیں. اور یہاں پر جتنے بھی جرنلسٹ موجود ہیں یہ خانپور پریس کلب کے زیر اہتمام شمالی علاقہ جات میں مطالعاتی دورے پر آئے ہیں. جس میں صدر ہیں جناب سمیع اللہ صاحب اور الیکٹرانک میڈیا کے صدر فیاض بلوچ صاحب, جنرل سیکرٹری ہیں کاشف امین قریشی صاحب, اشرف مغل صاحب, چودھری افضل صادق صاحب, چیئرمین پریس کلب ہیں راؤ محمد شفیق صاحب. اس کے علاوہ پیارے بھائی ہیں ہمارے جام فیاض لار صاحب, نعیم صاحب, الیاس صاحب, جام عمران صاحب, شاہ جمالی صاحب اور حسین چاچر صاحب, حسین احمد مدنی صاحب. ہمارے پیارے بھائی ہیں شیخ صاحب جو یہاں پر بیٹھے ہیں, رانا صاحب, بابر صاحب تشریف فرمائیں. تو سب سے پہلے میں اس پروگرام کے میزبان میاں شاہ نواز صاحب کو کہوں گا کہ مختصر الفاظ میں اپنے خیالات کریں. بسم اللہ الرحمن الرحیم. آج ہم 5-6 دن کے مطالعاتی پروگرام کے تحت اپنے گھر سے مختلف جگہوں پہ گئے ہیں. ماشاءاللہ بہت مزہ آیا. شمالی علاقہ جات کو مکمل ہم نے گھوما اور اس میں کافی چیزیں ہم نے دیکھی بھی ہیں جو حکومت کو ہم بتا دینا چاہیں گے کہ وہ اس پہ توجہ دیں. وہ پھر ہم اپنے اخباروں میں اور چینل میں اس کو چلائیں گے. تو میں شکر ادا کرتا ہوں اللہ تعالیٰ کی ذات کا کہ ابھی تک ہم خیر خیریت سے یہاں آئے ہیں. اور میرا دل کیا کہ میں اس مطالعاتی دورے کے جتنے بھی ہمارے ساتھ موجود رکن چل رہے ہیں ان کو چائے اور تھوڑا ریفریشمنٹ کرا دیں, کیونکہ مجھے بہت خوشی محسوس ہو رہی ہے کہ آپ کو ریفریشمنٹ جی اور اس کے ساتھ ہی میں دعا گو ہوں کہ اللہ تعالیٰ آپ کے گھروں کو سلامت رکھے اور ہمیشہ کی طرح اسی طرح محبت پیار سے ایک دوسرے کے ساتھ دل بیٹھ کے اور گھومنے پھرنے کے جو ہمارے پروگرام ہیں اللہ تعالیٰ ان کو باقاعدگی سے جاری اور ساری رکھے. آمین. صادق صاحب تو میں ان کو کہوں گا کہ وہ اپنے مختصر طور پر خیالات پیدا ہوں. آج تمام معزز ممبران پریس کلب خانپور جو یہاں پر موجود ہیں اور بہت سے دوست ساتھ نہیں ہیں, ہم ان تمام دوستوں کو شکر گزار ہیں کہ جو ہمیں یہاں اس مقام پر منال ایک بہترین جگہ ہے جہاں پر لے کے شاہ نواز صاحب کا ہم شکر گزار ہیں.
और इसी तरह हम शुमाली इलाका जहाँ से गुजर करके आए हैं, बहुत से दोस्तों का शुक्रिया, अल्लाह तबारक व तआला का बहुत बहुत शुक्रिया कि हम वहाँ पे सैर करने के बाद इस इलाके में आ गए हैं। तमाम जितने भी दोस्त यहाँ पर मौजूद हैं तमाम काबिल एहतराम हैं, किसी एक का नाम है क्या तो नाराज़ हो जाएंगे, मेरे लिए तमाम ही काबिल एहतराम है। सबका शुक्रिया, सबका शुक्रिया, सबका शुक्रिया, सबका शुक्रिया, सबका शुक्रिया, सबका शुक्रिया। और इस प्रोग्राम के अमीर जमात जनाब राव मोहम्मद शफीक साहब, जी राव साहब। मैं अपने प्रेस क्लब खान के तमाम दोस्तों का इंतहाई मशहूर हूँ और अल्लाह ताला की ज़ात का इंतहाई शुक्रगुजार हूँ कि हम बशरियत शुमाली इलाका जहाँ से टूर करके बखैरियत वापस आ गए हैं। सुबह हम अपने घरों की तरफ दाखिल होंगे और इस प्रोग्राम के हवाले से मीनार रेस्टोरेंट के हवाले से हम बात करके पकवान का एक बेहतरीन रेस्टोरेंट है जिसमें मियां शाह नवाज साहब ने हमें मदऊ किया। तमाम दोस्तों को हम उनके भी शुक्रगुजार हैं और तमाम रोज़ जिन्होंने मेरे साथ कॉपरेट किया इस तमाम सिस्टम में, इसको चलाने में, आपको टूर कराने में, तमाम दोस्तों का बहुत शुक्रिया। कामत सदर जनाब अशरफ मुगल साहब अपने ख्यालात का इजहार करें। जैसा कि तमाम दोस्तों ने पहले शहनवाज साहब, रोशनी साहब, तमाम दोस्तों का तमाम दोस्तों का आपस में मोहब्बत भाईचारे का शुक्रिया। हमने अच्छे सफ़र किया, अच्छी कामयाबी हुई और इंशाल्लाह कोशिश करेंगे कि इसी तरह मिलजुल कर शुमाली इलाका जात और पाकिस्तान में बहुत सारे ऐसे मुकाम हैं जैसे आज हम यहाँ हैं, ये समझने का इंटरनेशनल वेन्यू है, जहाँ कटे हुए इंशाल्लाह घूमते रहेंगे, जीते रहेंगे। मेरा पैगाम ये है कि एक रहें आपस में मोहब्बत पर। प्रेसिडेंट शेख हमीदुद्दीन साहब, मैं तो कहूँगा जी शेख साहब। मैं आज रोज शरीफ साहब चेयरमैन प्रेस क्लब अब्दुल खादिर साहब और तमाम दोस्त आपको जनरल सेक्रेटरी प्रेस क्लब नुमान नवाज साहब, बदर प्रेस क्लब संजना गुजा साहब, सदर इलेक्ट्रॉनिक मीडिया फ्याज बलोच साहब, जनरल सेक्रेटरी डॉक्टर हमीद साहब और जितने भी इस्लाम साहब, जितने भी यहाँ पे दोस्त मौजूद हैं, मियां शाह नवाज साहब, ये तमाम दोस्त हम सब ने एक दूसरे के साथ दौरान सफर मोहब्बत का इजहार किया, एक दूसरे के साथ कोऑर्डिनेशन किया और एक अच्छा सफर हमारा मीडिया के वाइस प्रेसिडेंट डॉक्टर दवेली साहब का नाम लेना मीडिया था। मैं गाइड मदद था और डॉक्टर दवेली साहब दोस्तों के साथ जो मोहब्बत का इजहार किया है, जो फोटोग्राफी हमारे बनाई है, थैंक यू सर। पूरी नहीं सकते सर थैंक यू सर। खास तौर पर शाह नवाज साहब का आज का जो आज की जो मेजबान है, मैं इनका भी चाहिए कि इन्होंने ये दोस्तों के लिए पार्टी का इस्तेमाल किया और मैं उम्मीद करता हूँ कि इंशाल्लाह इसी तरह भाईचारा और मोहब्बत के साथ हम चलते रहेंगे और ये हमारा आपका रवाना रहेगा। सबसे पहले तो मैं इस बेहतरीन टूर के कामयाब टूर पर मैं जनाब शफीक साहब को, अफजल सादिक साहब को, अशरफ मुगल साहब को और हमारे जनरल सेक्रेटरी साहब शेख हमीदुद्दीन हाशिम साहब, तमाम दोस्तों का कि एक दूसरे के साथ मोहब्बत और प्यार बांटा और अल्हम्दुलिल्लाह ये जो सफ़र था हमारा बहुत प्यारा गुजरा, मोहब्बत बांटी गई, प्यार बांटा गया और ये तारीखी है। मैं इसको तारीखी इसलिए कह रहा हूँ क्योंकि मतलब हम वो ना होने के बावजूद भी दोस्तों ने एक दूसरे के साथ मोहब्बत का इजहार किया, इसलिए ये तारीखी टूर है और इंशाल्लाह इसी तारीखी टूर को लेकर तमाम दोस्त आइंदा भी इंशाल्लाह साथ चलेंगे। मैं प्रेस क्लब खानपुर का जो तकरीर दौर है, मुतालिकी दौर है, चेयरमैन प्रेस क्लब राव शफीक साहब, सदर समीर भुट्टा साहब, जनरल सेक्रेटरी नुमान नवाज समेत जितने भी हमारे यहाँ बहुत प्यारे दोस्त हैं, सादिक समेत सीनियर जूनियर सब दोस्तों को प्यार भरा सलाम और इज्जत और सलाम से बड़ी दिली खुशी हुई है। ख़ास तौर पे नौजवान जितने भी सहाफ़ी दोस्त हैं, सीनियर सहाफ़ी भी, सारे के सारे दोस्त इस बेहतरीन टूर पे
अच्छी रिहाइश, अच्छा खाने का इंतज़ाम और अच्छी सर्विस। अल्हम्दुलिल्लाह अल्लाह पाक ने बड़ा अच्छा टूर हमें दिया है, अच्छे अच्छे कुदरत के मनाजिर हम देख कर आए, सब दोस्त खुश हैं। और अल्हम्दुलिल्लाह आज हम मुनाल इस्लामाबाद इस रेस्टोरेंट पे बने, उसका मियाँ शाहनवाज कुरैशी साहब को भी क्रेडिट जाता है, इन्होंने यहाँ पे इन्वाइट किया है, हम इनको भी अप्रिशिएट करते हैं। और तमाम दोस्तों का भी शुक्रिया जो आपस में एक गुलदस्ते की तरह जुड़े हुए हैं, एक दूसरे से प्यार मोहब्बत भाईचारे से पेश आए, और इंशाल्लाह नेक्स्ट भी इसी तरह ये निज़ाम चलता रहेगा। वस्सलाम। एक तो मैं तमाम दोस्तों का शुक्रिया अदा करता हूँ कि तमाम दोस्तों ने मोहब्बत के साथ एक दूसरे के साथ वक्त गुजारा, क्योंकि सब दोस्त हैं, सबका नाम लेंगे तो लेट हो जाएगा। खसूसन चेयरमैन साहब, सदर साहब, जनरल सेक्रेटरी साहब, शेख हमीद साहब, अब्दुल सादिक साहब, अशरफ मुगल साहब, फियाज बलोच साहब, काशिफ हमीद साहब, इरशाद जमाली साहब, क्योंकि इनका आज एस्टूर में रेट हाई रहा है, इरशाद जमाली साहब मोहब्बत के साथ हम रहे। और इंशाअल्लाह प्रेस क्लब के जितने भी मेम्बरान हैं, दोस्त हैं, जो दोस्त नहीं आ सकते, हमारी कोशिश होगी कि नेक्स्ट टाइम भी हम एक फैमिली की तरह रहें और एक दूसरे के हम ख्याल रहें और एक प्रेस क्लब की फलाह बहबूद के लिए आगे लेके जाएँ और एक दूसरे की इज़्ज़त का सबब बनें। क्योंकि सहाफ़त मुक़द्दस पेशा है, इसको इसीलिए आदमी बयान करता है कि कम अज़ कम इज़्ज़त, तो हमें जो है एक दूसरे की सपोर्ट भी करनी चाहिए। और खसूसन मैं अपने बड़े भाई शाहनवाज साहब का बहुत मशहूर, उन्होंने ये पाकिस्तान के चारों मकामात में से रेस्टोरेंट है जहाँ पर इन्होंने हमें बेहतरीन पार्टी दी, इनका बहुत शुक्रिया। जैसे हमेशा से शुमाली इलाका जहाँ से हम अरेंज करते हैं, यहाँ पर इन्होंने बहुत अच्छा अरेंजमेंट कराया, मैं शाहनवाज साहब का भी शुक्रिया और बाकी तमाम अहबाब का बहुत शुक्रिया। देश के 9 मुल्क के प्रेसिडेंट और खबरें के अमानिगार उधर कोर्ट रिपोर्टर जनाब तमीरुल हक हुक्का को दावा देता हूँ आपकी भरपूर तालियों में। जी सर। आज हमारे मुताबियाती दौरे को गालिबन चौथा दिन है। हम शुमाली इलाका जात के बहुत सारे इलाके विज़िट कर चुके हैं। इस वक्त हम मुनाल रेस्टोरेंट इस्लामाबाद में मौजूद हैं और ये जो अभी जो तकरीर हो रही है इसका सेहरा जाता है जनाब हमारे आपका बहुत शुक्रिया, आपने ये खूबसूरत तकरीर सजाई है, दोस्तों को इकट्ठा किया है। बाकी रही बात ये 2 दिन मज़ीद हम यहाँ पे शुमाली इलाका जाकर विज़िट मुकम्मल करके रेस्ट क्लब पहुँचेंगे। आगे तामीर और तरक्की का सिलसिला हम शुरू करेंगे। जो हमारे सीनियर दोस्त यहाँ मौजूद हैं, जनाब अब्दुल सादिक साहब हैं, रो मोहम्मद शफीक साहब हैं, हमारे चेयरमैन प्रेस क्लब अशरफ मुगल साहब हैं, जाम के आज़ाद साहब हैं, शेख साहब हैं, बाकी भी जो अहदेदारान हैं, उनसे ये मैं दरख्वास्त पेश करूँगा कि सारे मिल के यकजां होकर अब प्रेस क्लब की तामीर और तरक्की के लिए मेरे साथ और बाकी रही बात जो विज़िट है ये जारी रहेंगे। ये ज़रूरी नहीं है कि साल में एक विज़िट होगा। अगर प्रेस क्लब में मामला बेहतर हुए फंडिंग तो हम 1-2 दिन का विज़िट हमारे इलाके में और मनूबा भी रख सकते हैं। तो इंशाअल्लाह ये सिलसिला जारी रहेगा। बाकी शिराज साहब हमारे सीनियर दोस्त हैं, वो किसी मजबूरी के तहत नहीं आ सके प्रोग्राम को बेसिकली ऑर्गेनाइज उन्होंने किया था। रियाज बलोच साहब हैं, वो भी नहीं पहुँच सके किसी मजबूरी के तहत। उनके ये जो तकलीफ है और बाकी की जो भी शुमाली इलाका जात के हमने विज़िट किए हैं उनमें उनका मेन किरदार है, बुनियादी किरदार है, हम उनका बेहद मशहूर है। बाकी तब पार्टिसिपेट करने राशिद अब्बासी साहब, रैस रहत साहब और इरशाद जमाली साहब, नईम मुगल साहब, काशिफ हमीद साहब, दोस्तों जो कवरेज इस्तेमाल किए इनका शुक्रिया, बहुत मेहरबानी। और साथ ही में जो मुनाल की इंतजामिया है, जो मैनेजमेंट है, खासतौर पर अपने शाहनवाज साहब के दोस्त मैनेजर सदाकत साहब, इनका तहे दिल से मशकूर हूँ। उन्होंने हमें यहाँ एक अच्छा प्रोग्राम मैनेज करके दिया और भरपूर सरफराम की। थैंक्स। जी बस हमारा जो एक हफ्ते का शुमाली इलाका जात का जो मुतालियाती टूर था प्रेस क्लब खानपुर का, वो इस्लामाबाद मुनाल में जो है इख्तिताम पजीर हो रहा है। इस टूर के दौरान हमने बहुत से
قدرتی مناظر دیکھے ہیں، بہت سے مقامات ہم نے دیکھے، ہم نے شکران بھی دیکھا، ہم نے سری پائی کا وزٹ کیا، ہم نے ناران کا وزٹ کیا، ہم نے بالا کوٹ کا وزٹ کیا، اور اس سے کیونکہ یہ مطالعاتی جو ہے ٹور تھا، اس ٹور کے دوران ہم نے ان علاقوں میں جو مسائل تھے ان کو بھی نوٹ کیا، تو انشاءاللہ ہم ان تمام مسائل کو جو اپنے چینلز میں اور اپنے اخبارات میں جو ان کو ہائی لائٹ بھی کریں گے، اور انشاءاللہ اس کو حل کروانے کی جو کوشش کریں گے۔ تو مجموعی طور پہ الحمدللہ اپنا ہمارا یہ جو ٹور ہے کامیاب رہا ہے الحمدللہ۔ تمام دوست جو ہیں انتہائی مطمئن ہیں، تمام دوستوں نے جو ہے انتہائی انجوائے کیا ہے۔ مجھے دیجیے اجازت، اللہ حافظ۔